अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। सबसे पहली खबर ये सामने आप देख सकते हैं, समा न्यूज रिपोर्ट कर रहा है, कोट राधा किशन, बिजली का बिल ज्यादा आने पर मजदूर ने खुदकुशी कर ली। खबर की तफसील में थोड़ी सी आपको बताता हूँ। पुलिस के मुताबिक भोतनपुरा का रिहायशी नासिर अली मेहनत मजदूरी करता था और 2 बच्चों का बाप था। अहले इलाका का कहना है कि नासिर अली ज्यादा बिजली के बिल की वजह से शदीद परेशान था, जिसके बाद उसने अपनी जिंदगी का खात्मा कर लिया। ये वो रियलिटी है जिसका इस वक्त पाकिस्तानियों को सामना है, यानी खुदकुशियां की जा रही हैं, लोग बिजली का बिल नहीं अदा कर सकते। दूसरी जानिब जो हुक्मरान अशराफिया की मरात हैं, जो उनकी अयाशियां हैं, वो आपके सामने हैं। मैं देख रहा था इसी हफ्ते एक क्लिप काफी ज्यादा वायरल था सोशल मीडिया पर, जहां पे पंजाब हुकूमत के एक वजीर किसी अस्पताल में गए हुए थे और वो किसी डॉक्टर साहब के साथ बड़ी तलखी से बात कर रहे थे कि भाई ये क्यों चल रहा है, ये एसी क्यों चल रहा है, इधर ऑफिस में कोई था नहीं तो ये एसी क्यों चल रहा है। यकीन कीजिए गुज़िश्ता रोजी मैंने खुद देखा, मैं इस्लामाबाद में एक जगह से गुजर रहा था और ये हर जगह पे आपको नजर आता है। एक बहुत बड़ी गाड़ी खड़ी थी, उसके ऊपर उससे बड़ी सरकारी नंबर प्लेट लगी हुई थी और उसके अंदर ड्राइवर बैठा हुआ था, साहब भी नहीं बैठे हुए थे, और उस गाड़ी का मसलसल इंजन चल रहा था, एसी उसने लगाया हुआ था। और मैं गुजर के गया, मैं काफी कोई चीज वगैरह कुछ मैंने लेनी थी, मैं वापस आया, वो गाड़ी वहीं पे खड़ी थी और उसी तरह उसका एसी चल रहा था। तो उस गाड़ी में जो पेट्रोल जल रहा था, वो मैं पहले भी आपको कहता हूं कि वो आवाम के पैसों के साथ साथ आवाम के जो बच्चे हैं उनका खून उसके अंदर जलता है। और जिस मुल्क के अंदर ऐसा निजाम हो वहां पे यही होता है, लोग इसी तरह खुदकुशियां करते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि वो जो वजीर साहब कह रहे थे कि भाई यहाँ पे एसी क्यों चल रहा है, अपने ऑफिस के अंदर इनकी क्या हालत है। ये खुद जाके जनाब के 10-11 अरब का जहाज ले लेते हैं और उसके बारे में बताते नहीं कि कैसा लिया। और आप किसी भी वजीर के ऑफिस में चले जाएं, इन हुक्मरान जो अशराफी है उनके घरों में चले जाएं, रेनोवेशन के नाम पे, दीगर चीजों के नाम पे कैसे अवामी पैसा उड़ाया जाता है। और आके जनाब ये वो डॉक्टर साहब को कहा जा रहा है कि जनाब ये एसी क्यों लगा हुआ है। भाई ये एसी इसलिए लगा हुआ है कि जिस तरीके से इस मुल्क में हुक्मरानी हो रही है, जिस तरह की हुक्मरानी होती है, वही चीजें आपको फिर आगे महकमों के अंदर भी नजर आती हैं। पर एनीवे बड़ी अफसोसनाक खबर है। एक तरफ ये खबर है, अगली जो खबर है ये सामने आप देख सकते हैं, बिजनेस रिकॉर्डर की खबर है। और खबर यह है कि 71,000 लोगों ने अप्लाई किया है पंजाब नवाज शरीफ स्कूल ऑफ एमिनेंस, जो स्कूल्स ऑफ एमिनेंस है। अब इसकी मैं थोड़ी सी आपको तफसील बताता हूँ। ये नवाज शरीफ साहब के नाम के ऊपर स्कूल खोले जा रहे हैं। उसमें पंजाब चीफ मिनिस्टर मरीम नवाज ने हफ्ते वाले दिन ये बात कही और बताया कि बहुत बड़ा रिस्पांस आया, ओवरवेलमिंग रिस्पांस टू एडमिशंस इन द नवाज शरीफ स्कूल्स ऑफ एमिनेंस रिफ्लेक्टेड रिन्यूड पब्लिक कॉन्फिडेंस इन गवर्नमेंट स्कूल्स। तो मरियम बीबी ने हफ्ते वाले दिन बात करते हुए कहीं पे कहा कि जो नवाज शरीफ स्कूल्स ऑफ एमिनेंस हम खोल रहे हैं उसमें अवाम ने बहुत ज्यादा एतमाद का इजहार किया और इतने ज्यादा लोग उसमें एडमिशन लेना चाहते हैं। 71,000 ऑनलाइन एप्लीकेशंस आई हैं। पर मसला ये है कि एक तरफ जो है आप कह रहे हैं हम पंजाब के स्कूल प्राइवेटाइज कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप नवाज शरीफ साहब के नाम से नए स्कूल खोल रहे हैं। यानी जिस सूबे के अंदर हालत ये हो कि लोग बिजली का बिल नहीं दे सकते, खुदकुशियां कर रहे हैं, वहां पे हुक्मरानों के नाम पे स्कूल खोले जा रहे हैं, यानी हुक्मरानों के खानदान के नाम के ऊपर। ये अवामी पैसा है। अवामी पैसा क्या ऐसे खर्च होना चाहिए? क्या इसके ऊपर कोई वजीर एतराज करेगा कि भाई पॉलिसी क्या है? एक तरफ आप कहते हैं जी हमने पैसा बचाना है, स्कूल्स को हम प्राइवेटाइज कर रहे हैं, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होगी, प्राइवेट लोग स्कूल चलाएंगे, हम उन्हें पैसे देंगे। दूसरी तरफ आप नवाज शरीफ साहब के नाम के ऊपर नए स्कूल बना रहे हैं। खबर की मैं थोड़ी सी आपको तफसील पढ़ के सुनाता हूं। एज मोर देन 71,000 स्टूडेंट्स अप्लाइड फॉर एडमिशंस टू 65 इंस्टीट्यूशंस एस्टैब्लिश्ड under the initiative. As many as 114 Nawaz Sharif schools of eminence would be made functional across the province by August 14, while the Chief Minister set a target to complete 300 such institutions by September. यानी अगस्त के महीने तक 14 अगस्त तक 114 स्कूल ऐसे कंप्लीट होंगे और चीफ मिनिस्टर साहिबा का टारगेट ये है कि सितंबर के महीने तक 300 ऐसे इंस्टीट्यूशंस खोले जाएं। तो भाई इन इंस्टीट्यूशंस को खोलने पे कितना पैसा लग रहा है? जो पहले से स्कूल्स हैं उनको क्यों नहीं बेहतर किया जा रहा? नए स्कूल्स खोलने की क्या वजह है? हमें याद है कि माजी के अंदर भी नई रोशनी स्कूल, ये स्कूल, वो स्कूल, बहुत सारी चीजें हम देखते रहे। हर दौर के अंदर इस तरह की स्कीम्स चलती हैं और फिर वो कितनी कामयाब होती हैं, कितनी कामयाब नहीं होती हैं, उनके ऊपर यकीनन आप बहस कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मेन चीज ये है कि भाई अवामी पैसे से चीजें बन रही हैं, नाम अपने लग रहे हैं और कोई पॉलिसी नजर नहीं आती कि एक तरफ प्राइवेटाइजेशन की पॉलिसी है और दूसरी तरफ जनाब आप अवामी पैसा खर्च करके, सरकारी पैसा खर्च करके नए नवाज शरीफ साहब के नाम से स्कूल खोल रहे हैं।
अच्छा जी, अगली जो स्टोरी है वो इमरान खान साहब की जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से है। ये सामने आप देख सकते हैं। लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने कहा है कि अगर इमरान खान साहब की जेल के मसले को, जो उनकी जेल है, जिस तरीके से उनको जेल में रखा गया, उस मसले को किसी ने जिंदा रखा हुआ है तो वो अलीमा खान है और खान साहब की बहनें हैं। अलीमा खान साहिबा को और उनकी बहनों को क्रेडिट जाता है। ये बहादुर बहनें हैं, बासीरत बहनें हैं, बाशऊर बहनें हैं, जिन्होंने एतराज़ को जिंदा रखा, इमरान खान के मसले को जिंदा रखा। इनको तो सलाम करना चाहिए, ये अलामा राजा नासिर अब्बास साहब ने कहा। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब एहतजाज की बात भी कर रही है। कल उनकी पार्लिमानी जमात का एक इजलास भी हुआ खैबर पख्तूनख्वा हाउस में। उसके बाद मीडिया से भी बात की गई। बैरिस्टर गौर साहब भी वहां पे मौजूद थे, सलमान अकरम राजा साहब भी वहां पे मौजूद थे, और जिसमें बैरिस्टर गौर साहब ने कहा कि हमने अदालतों में जाके भी देख लिया, हमने मुज़ाकरात करके भी देख ली, किसी जगह पे भी मसला हल नहीं हुआ। अब जो हम एहतजाज करने जा रहे हैं वो पहले से मुख्तलिफ होगा और उसमें किसी किस्म की कोई रियायत नहीं की जाएगी, भरपूर किस्म का एहतजाज किया जाएगा। लेकिन अभी तक भी कोई चीज़ वाजे नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का प्लान क्या है और वो किस तरीके से 5 अगस्त को करेंगे, क्योंकि 5 अगस्त को खान साहब की कैद को गालबन 3 साल पूरे हो रहे हैं। 3 साल से इमरान खान साहब जेल में हैं। कुछ लोग उनकी रिहाई की बात करते हैं। कल मैं एक वीडियो क्लिप देख रहा था, एक सीनियर सहाफ़ी, सीनियर शख्सियत जो है, वो किसी को इंटरव्यू में कह रहे थे कि मुझे इमरान खान साहब जल्द रिहा होते हुए नजर आ रहे हैं। मुझे तो इमरान खान साहब जल्द रिहा होते हुए नजर नहीं आ रहे, लेकिन एक चीज मुझे बिल्कुल कंफर्म है कि इमरान खान साहब अगर आज जेल में हैं तो उसकी बड़ी वजह खान साहब का अपना मौकिफ है और खान साहब की जानिब से किसी चीज के ऊपर कॉम्प्रोमाइज ना करना है। खान साहब का आज जो मौकिफ है, आज से 1.5 साल पहले भी वही मौकिफ था, उससे साल पहले भी उनका वही मौकिफ था। अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि उसके अंदर लचक आनी चाहिए, चीजों को बेहतर करने के लिए खान साहब को भी लचक दिखानी चाहिए। लेकिन ये चीज बिल्कुल वाज़ेह है कि खान साहब अगर जेल में हैं तो उसकी बड़ी वजह जो है वो खान साहब का बयानिया है, खान साहब का मौकिफ है। अगर वो उसमें लचक दिखाएं, अगर वो किसी किस्म की डील करने के लिए तैयार हों, तो बहुत सारी चीजें आपको बदलती भी नजर आएंगी। और ये कोई ऐसी बात नहीं मैं कर रहा कि जिसके ऊपर आप हैरानगी का इजहार करें, कहें कि ऐसा क्या हो सकता है। ये यहाँ की तारीख है। यहाँ पे हमने देखा है, अभी पिछले चंद सालों के अंदर जो कुछ हमने देखा है वो भी हमारे सामने है। लेकिन वही बात, जिस तरह पहले लोग कहते थे जी खान साहब को बनीगाला शिफ्ट किया जा रहा है, उधर शिफ्ट किया जा रहा है, इधर शिफ्ट किया जा रहा है। मैंने आपको पहले भी कहा था कि खान साहब को रिहा किया जाएगा या शिफ्ट किया जाएगा, जिधर भी होगा, जो कुछ भी होगा, वो तभी होगा जब इमरान खान साहब चाहेंगे। और मुझे फिलहाल इमरान खान साहब के बयानिए में कोई तब्दीली आती भी नजर नहीं आ रही। अब तहरीक इंसाफ इसके ऊपर किस किस्म का एहतजाज करेगी, कैसा एहतजाज करेगी, मुझे नहीं पता। लेकिन वो ये कह रहे हैं कि जी इस दफा जो हमारा एहतजाज है वो पहले से मुख्तलिफ होगा। वैसे आज खान साहब से मुलाकात का दिन भी है, मंगल के रोज भी मुलाकात नहीं हुई, आज भी मेरे ख्याल में एक लिस्ट वगैरह कोई सामने आई भी है, लेकिन आज भी मुझे नहीं लगता कि खान साहब की किसी से मुलाकात करवाई जाएगी। और 3 साल का टाइम एक बहुत बड़ा टाइम होता है। खान साहब को ऑलमोस्ट 3 साल हो गए जेल में। इस दौरान तहरीक इंसाफ ने क्या किया, किस किस्म का एहतजाज किया, उसके ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चन मार्क हैं। उनकी जो सियासी नाकामियां हैं उसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा बहस हो सकती है। लंबी इसकी तारीख है कि जो हालिया तारीख है उसमें बहुत कुछ ऐसा है जिसके ऊपर गुफ्तगू हो सकती है। लेकिन वो इमरान खान की बहनें जिन्होंने ये सारा मसला जिंदा रखा हुआ है, जिनको अलामा राजा नासिर अब्बास साहब सलाम कर रहे हैं, उनको खराज तहसीन पेश कर रहे हैं, वो जब बाहर निकली हैं तो तहरीक इंसाफ के अपने लीडर्स जो हैं, लगता है ऐसे है कि कुछ ऐसे हैं कि उनको उस पर मसला हो गया है और वो मारूसियत की उन्होंने बातें करना शुरू कर दी हैं। वो क्यों ये बातें कर रहे हैं वो भी सबको पता है। पर एनीवे आप देखते हैं जनाब के 5 तारीख को तहरीक इंसाफ किस किस्म का एहतजाज करती है और उसके नतीजे में तहरीक इंसाफ को क्या मिलता है और चीज़ें आगे किस तरह बढ़ती हैं। अच्छा, अगली जो स्टोरी है वो आज़ाद कश्मीर के हवाले से। अब आपको पता है कि आज़ाद कश्मीर में जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है उसको हुकूमत ने कालादम करार दे दिया है। उसके ताने बाने जोड़े जाते हैं भारत के साथ, बताया जाता है कि मुबैना तौर पे ये चीज़ सामने आ गई, वो सामने आ गई, उसके शर पसंदों ने ये कर दिया, वो कर दिया। जो हुकूमती शख्सियात टीवी पे बैठ के हमें बताती हैं, ये कोई हम सहाफ़ी रिपोर्ट नहीं करते, हुकूमती शख्सियात बता रही हैं। उधर से कितनी रिपोर्टिंग हो रही है मेरा नहीं ख्याल कोई ज़्यादा वहाँ से रिपोर्टिंग वगैरह हो रही है। लेकिन जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने, आपको पता है कि एक लॉन्ग मार्च की कॉल दी हुई थी, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने एक एलामिया जारी किया, एलामिया रावलाकोट 15 जुलाई जो है 2026 उसके हवाले से। और उसमें उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान की अस्करी क़यादत है उनसे हमारा राब्ता हुआ है, उनके जो नुमाइंदे हैं, मुबैना तौर पे उन्होंने बताया कि जी उनके एक नुमाइंदे हैं जिनसे हमारी बातचीत हुई है और हमारी उम्मीद जो है यही है कि जो अस्करी क़यादत है वो इस मसले को देखेगी और बेहतर तरीके से इस मामले को हल किया जाएगा। और इसी वजह से हमने जो लॉन्ग मार्च की कॉल है उसको हम वापस ले रहे हैं, और लेकिन जो धरना है हमारा वो जारी रहेगा। अब
ایک طرف جو ہے آپ کو پتا ہے کہ ان کو کالا دم بھی قرار دیا گیا ہے، اور اسی لیے میں دیکھ رہا تھا کہ جو حکومتی ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان سے کوئی بات چیت نہیں ہو رہی ہے، اور بیرسٹر عقیل صاحب نے بھی یہ کہا، یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایکشن کمیٹی سے ریاست کوئی مذاکرات نہیں کر رہی، اگر کوئی بات چیت کر رہا ہے تو خود کر رہا ہے، ریاست کی طرف سے کوئی مذاکرات یا انگیجمنٹ نہیں ہے، یہ بیرسٹر عقیل صاحب نے کہا۔ اور حکومتی ذرائع کے مطابق قمر رضا نامی شخص کے ذریعے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے ایکشن کمیٹی کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں کیا اور نہ ہی کوئی یقین دہانی کروائی ہے، یہ حامد میر صاحب نے کہا۔ تو حکومتی ذرائع کہہ رہے ہیں کہ اس میں کوئی ایسی صداقت نہیں ہے۔ دوسری جانب ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کل بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک اوپن خط بھی لکھا عوامی ایکشن کمیٹی کو، اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ بھی شیئر کیا، یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، جس میں انہوں نے لکھا ہوا ہے ڈیئر ممبرز آف جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی، I acknowledge the receipt of your letter، یعنی آپ لوگوں نے جو لیٹر بھیجا تھا وہ مجھے مل گیا ہے، اور آگے انہوں نے اس کا ذکر کیا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن ایک کمیشن بنانے کی بات کی۔ تو ایک طرف بلاول بھٹو زرداری صاحب کی حکومت نے ان کو کالا دم قرار دیا ہوا ہے، حکومتی ادارے جو ہیں آزاد کشمیر کی پولیس جو ہے ان پہ بڑی سنگین نوعیت کے الزام لگا رہی ہے، دوسری طرف جناب ان کو لیٹر لکھ رہے ہیں بلاول صاحب۔ تو ایک کالا دم تنظیم کو کیوں بلاول صاحب لیٹر لکھ رہے ہیں؟ تو بہت زیادہ کنفیوژن نظر آتی ہے، بیرسٹر عقیل صاحب کچھ اور کہہ رہے ہیں، بلاول صاحب کچھ اور کہہ رہے ہیں، تو مختلف لیولز کے اوپر آپ کو کنفیوژن نظر آتی ہے۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ بات چیت شاید شروع ہوئی ہے، اور میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ جلتی کے اوپر تیل پھینک رہے ہیں نہ وہ کشمیریوں کے دوست ہیں نہ وہ پاکستان کے دوست ہیں، یہ ہمارے گھر کا مسئلہ ہے، اس کو ہم نے اچھے طریقے سے حل کرنا ہے، اس کا سیاسی حل نکالنا ہے۔ کشمیری اگر سیاسی قیادت پہ اعتماد نہیں کر رہے، کسی اور پہ اعتماد کر رہے ہیں، وہاں سے وہ مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں تو ضرور مسئلے کا حل ہو۔ اگر کوئی سیاسی جماعت کردار ادا کر سکتی ہے، کوئی سیاسی شخصیت کردار ادا کر سکتی ہے تو وہ ضرور کرے، لیکن اس مسئلے کو ہم نے اچھے طریقے سے حل کرنا ہے، اور اب تک جو ہو چکا ہے یقین کیجئے وہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اس کو ریکور کرنے میں سیاسی طور پہ ہمیں بہت عرصہ لگ جائے گا، خدا نہ خواستہ اس سے زیادہ اگر آگے کچھ ہوا تو بہت جو ہے اس کے دور رس نتائج نکلیں گے، ہمیں اس طرف نہیں جانا۔ اور یہ سیاسی قیادت کی ذمہ داری ہے کہ صرف آپ نے حکومتیں انجوائے نہیں کرنی، آپ نے پروٹوکول انجوائے نہیں کرنے، آپ نے چیزوں کو بہتر بھی کرنا ہے۔ تو لیٹس ہوپ کہ یہ جو مسئلہ ہے اس کو بہتر طریقے سے حل کیا جائے گا اور اس کا کوئی سیاسی حل نکلے گا اور مزید کوئی خون خرابہ یا کوئی وہاں پہ خرابی نہیں ہوگی۔ اچھا، دوسری جانب میں دیکھ رہا تھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی ایک دفعہ دوبارہ یہ کہا کہ کشمیر کا جو مسئلہ ہے اس میں وہ ثالثی کا کردار ادا کر سکتے ہیں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم مولانا کی جماعت اور حکومت کے درمیان جس قسم کی ٹسل چل رہی ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ مولانا نے ایک بیان دیا اور میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ وہ بڑا نامناسب سا بیان تھا، اس کی ضرورت نہیں تھی۔ آپ اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید کر سکتے ہیں، آپ بہت سارے معاملات پہ تنقید کر سکتے ہیں، لیکن جس طرح کی بات مولانا نے کی وہ کوئی اتنی مناسب نہیں تھی اور اس کے اوپر افسوس کا اظہار ہی کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اس کے بعد لگتا ایسے ہے کہ مولانا کی جماعت نے اس کے اوپر کوئی ڈیفینسو پوسچر نہیں لیا، مولانا کی جماعت اس کے اوپر کھل کے بات کر رہی ہے، کھل کے اس کو اون بھی کر رہی ہے۔ دوبارہ جمعیت اسلام کے جو آفیشل ٹویٹر ہینڈل ہے ادھر سے دوبارہ مولانا کی ایک اور ویڈیو شیئر کی گئی جس میں پارلیمنٹ کو خدا نہ خواستہ جناب کسی کی لونڈی کہا گیا، پھر ٹی وی پروگرامز میں آ کے ان کے جو رہنما ہیں چاہے وہ کامران مرتضیٰ صاحب ہو جائیں یا پھر حافظ حمداللہ صاحب ہو جائیں، وہ کھل کے یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم اس کو اون کرتے ہیں اور مولانا نے کوئی غلط بات نہیں کی اور وہ جو حکومت ہے وہ غلط ہے اور یہ جو نظام ہے وہ غلط ہے، تو بڑی سخت وہ باتیں کر رہے ہیں۔ دوسری جانب مولانا کے اوپر جو مقدمات ہیں ان کے قائم ہونے کی خبریں بھی آ رہی ہیں، لیکن میری کل رات کو کسی سے بات ہوئی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ابھی تک مولانا کے اوپر ایز سچ کوئی ایسا مقدمہ قائم نہیں کیا گیا اور کسی قسم کا ان کے اوپر کوئی مقدمہ نہیں ہے، لیکن ہاں حکومتی شخصیات کی جانب سے کافی ان کے خلاف بیانات آ رہے ہیں اور جو یہ تاثر دیا جا رہا تھا کہ شاید مولانا اپنے بیان کو ریٹریکٹ کر لیں، فی الحال مجھے ویسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، بلکہ بڑے جارحانہ طریقے سے ان کی جو ہے وزراء اور ان کی جماعت کے جو لوگ ہیں وہ آ کے ٹی وی پہ بات کر رہے ہیں۔ کل محمد مالک صاحب کے پروگرام میں حافظ حمداللہ صاحب نے کافی سخت باتیں کی، انہوں نے کہا جی زیارت میں 50 جو شہداء ہو گئے، کیا اس کے لیے کسی ایک بھی وفاقی وزیر نے یا صوبائی وزیر نے کوئی پریس کانفرنس کی تو بتا دیں۔ انہوں نے کہا کہ ایک درباری مولوی بتا دیں جس نے زیارت کے شہداء کے لیے کوئی آنسو بہائے ہوں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جو ہمارے اوپر تنقید کر رہے ہیں یہ درباری مولوی ہیں اور یہ درباری وفاقی وزراء ہیں، ان کو ہمارے خلاف لانچ کیا گیا ہے، وہ اس قسم کا آگے سے
بیانیہ لے رہے ہیں اور بڑا سخت قسم کا بیانیہ لے رہے ہیں. تو وہ جو خیال تھا کہ اتنا زیادہ دباؤ ڈالا جائے گا مولانا کے اوپر تو شاید وہ آگے سے معافی مانگیں یا کوئی ایسی بات ہو. فی الحال مجھے ویسی صورتحال نظر نہیں آ رہی، لیکن یہ کوئی اچھی صورتحال نہیں ہے. اس طرح کی بحث نہیں ہونی چاہیے. اس وقت ہمیں دہشت گردی کا سامنا ہے، کوئی بھی پیسے لے کے اپنی جان نہیں دیتا. میں نے آپ کو کل بھی کہا تھا، یہ کہنا کہ بھائی آپ کو تنخواہ دیتے ہیں تو آپ جان دے دیں، آپ سب کو تنخواہ ملتی ہوگی جو لوگ کام کرتے ہیں، اس لیے کہ ہم میں سے زیادہ تر بدقسمت تو ایسے ہی ہیں جو کافی عرصے سے نوکریاں کر رہے ہیں. ہم کوئی دو بڑے سیاسی خاندانوں کے گھروں میں تو پیدا نہیں ہوئے کہ ساری زندگی کوئی کام نہ کریں اور سیدھے 40-50 سال کی عمر میں کہیں پہ وزیر اعلیٰ لگا دیا جائے. کسی کو زندگی بھر کوئی ایک ٹکے کا اس کے ایکسپیرینس نہ اور اس کو وزیر خارجہ لگا دیا جائے. مجھے ذاتی طور پہ کام کرتے ہوئے نوکریاں کرتے ہوئے کم سے کم 27 سال ہو گئے جو میں خود نوکری کر رہا ہوں اور اپنے ہاتھ سے خود کما کے کھا رہا ہوں، کم سے کم 27 سال سے. اور مجھے اگر یہ کہا جائے کہ یہ جو جس نے زندگی میں ایک دن کام نہیں کیا یہ لیڈر ہے اور اس کا بڑا ویژن ہے، بھائی وہ تمہارا لیڈر ہو سکتا ہے، تمہارا ویژن ہو سکتا ہے، میرا وہ لیڈر نہیں ہو سکتا. میں اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں، ٹھیک ہے. اور جو عام پاکستانی ہیں ان کا یہی حال ہے، وہ لوگ تو اپنا روزگار کمانے کے لیے ایک چھوٹی عمر سے ہی کام وغیرہ شروع کر دیتے ہیں. ہم تو پھر تھوڑے سے فارچونیٹ تھے کہ کچھ پڑھ لیا. بہت سارے تو ہمارے بہن بھائی ایسے ہیں پاکستانی کے جو اتنی سی عمر میں ہی ان کو نوکری جو ہے 7-8 سال کی عمر میں ہی ان کو نوکری شروع کرنی پڑ جاتی ہے گھریلو مجبوریوں کی وجہ سے. لیکن اینی وے جس قسم کی بحث شروع کی گئی ہے وہ مناسب نہیں. پیسوں کے لیے کوئی اپنی جان نہیں دیتا، کروڑوں اربوں روپے دے دیں کوئی بھی اپنی جان نہیں دیتا. جو لوگ ہماری حفاظت کے لیے، ملک کی حفاظت کے لیے اپنی ڈیوٹی کے دوران جان دیتے ہیں وہ لوگ جو ہیں ہمارے سر کا تاج ہیں. ہمیں ان کے حوالے سے بات کرتے ہوئے یقیناً تھوڑا سا خیال رکھنا چاہیے. ان کی جو فیملیز ہیں ان کے اوپر کیا گزرتی ہے اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے. اور ایٹ دا سیم ٹائم باقی آپ تنقید ضرور کریں، آپ اسٹیبلشمنٹ کے کردار پہ تنقید کریں، ان کے کردار سے کوئی انکار تو نہیں کر سکتا. 70-75 سالوں کے دوران پاکستان کے اندر جو کچھ ہوتا رہا وہ سب کے سامنے، اور ہر دور میں تنقید ہوتی ہے اور ہر موقع کے اوپر تنقید ہوتی ہے، وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن اس طرح بات کرنا کہ جناب جو جس کانٹیکس میں مولانا صاحب نے بات کی، میرے خیال میں وہ ریگریٹیبل ہے، ویسی بات نہیں ہونی چاہیے. آخر میں جناب ایک چھوٹی سی خبر یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، اسلام آباد کی پولیس غیر قانونی طریقے سے پارک کی گئی گاڑیوں کو اٹھا رہی ہے. اور اسلام آباد کی پولیس نے اس کے اوپر جو ہے وہ بھی کیا ہوا ہے، ٹویٹ بھی کیا ہوا ہے. اسلام آباد ٹریفک پولیس کا غلط پارکنگ کے کر کے شہریوں کے لیے پریشانی کا باعث بننے اور ٹریفک کی روانی میں خلل ڈالنے والوں کے خلاف سخت کریک ڈاؤن جاری ہے. بڑی اچھی بات ہے بھائی، سیوک سینس ہونا چاہیے. ہم 2 کروڑ روپے کی گاڑی لے لیتے ہیں لیکن ٹکے کا ہمارے پاس سیوک سینس نہیں ہوتا، کہیں پہ بھی پارک کر دیتے ہیں، کہیں پہ بھی گھسا دیتے ہیں اور پھر اتنے ڈھیٹ اور اتنے بے شرمی کا مظاہرہ کرتے ہیں. اگر کوئی کہے کہ بھائی آپ یہ کیا کر رہے ہو تو آگے سے غلطی ماننے کے بجائے یہ بات کریں گے، وہ میں 2 منٹ کے لیے گیا تھا، میں 3 منٹ کے لیے گیا تھا. بھائی جو بندہ انتظار کر رہا ہے وہ آپ کے پاپا جان کا نوکر ہے کہ وہ 1 سیکنڈ بھی کیوں آپ کا انتظار کریں. میں نے ذاتی طور پہ یہ چیز ایکسپیرینس کی ہے کہ بھائی آپ کی گاڑی کھڑی ہوگی، پیچھے کوئی گاڑی کھڑی کر کے چلا جائے گا، ذرا برابر ٹکے برابر بھی اس کو شرم نہیں آئے گی. لیکن شام کو وہ ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے اپنے دوستوں سے کہہ رہا ہوگا فلانی جماعت کا لیڈر بڑا چور ہے، فلانا جو محکمہ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، فلانے ادارے نے جو ہے وہ یہ کر دیا. تو بھائی ہمارا اپنا کیا کنڈکٹ ہے؟ میرے خیال میں اگر ہم میں کسی چیز کی کمی ہے تو ذمہ داری کی، سیوک سینس کی بہت زیادہ کمی ہے. ہمیں خود بھی اپنے کنڈکٹ کو دیکھنا پڑے گا. صرف ہر چیز اداروں کے اوپر، حکمرانوں کے اوپر ڈالنے سے بہتر نہیں ہوتی. جو آج ہم جس حالت میں پہنچے ہوئے، پاکستان جس حالت میں ہے، وہاں پہ آپ کے اداروں کا بھی قصور ہے، وہاں تک پہنچنے میں حکمران اشرافیہ کا بھی قصور ہے، سیاستدانوں کا بھی قصور ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہمارا بھی قصور ہے، ہمیں بھی وہ قصور ماننا پڑے گا اور اپنی چیزوں کو تھوڑا سا بہتر کرنے کی ضرورت ہے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.